ईमान से हदीस की राविया है, जिसके सन्नत पे कलाम हो ही नहीं सकता। जिसके सन्नत पे कलाम बीवी सुने, शौहर बयान करे, इसमें कोई तीसरा आएगा तो कोई सन्नत का इमाम आएगा ना। सैयदा आयशा सुनने वाली, सरकार मदीना बयान करने वाले। सरकार मदीना अलैहिस्सलाम ने छठा काम इरशाद फरमाया, वत्तारिकुल सुन्नती, वत्तारिकुल सुन्नती, और जो मेरी सुन्नत की तौहीन करे। यहाँ सुन्नत को छोड़ने वाला मुराद नहीं लेना, वरना तो दुनिया में मुस्लिम ही कोई नहीं नजर आएगा। वरना तो दुनिया में यहाँ जो माना मुराद मुहद्दिसीन ने किया वो ये है कि जो सुन्नत मुबारक की तौहीन करे। वो तारिकुल सुन्नती से क्या मुराद है? लफ्जी माना अगर देखें तो माना जो मेरी सुन्नत को ना अपना। यहाँ तो फर्ज को कोई नहीं अपनाता, फिर क्या करेंगे? मुहद्दिसीन ने कहा ये माना नहीं, बल्कि इस जगह माना है जो मेरी सुन्नत की तौहीन करे, जो मेरी सुन्नत की। यजीद ने सुन्नत की तौहीन तो दूर की बात है, इसने फर्जों की तौहीन कर डाली है। देखे ना, शराब पी के बदमस्त होके अपने इस गुनाह को छुपाने की खातिर क्या कहता कि बर्बादी नमाजियों के लिए है, शराबियों के लिए। इसने फर्ज इबादत नमाज की तौहीन की है। अगर पूरी आयत पढ़ता तो फिर हर एक को समझ आ जाता कि नमाज की तौहीन नहीं कर रहा बल्कि सही मसला बयान कर रहा है। इसने आधी आयत पढ़ के अगले जुमले ना बता कि अल्लाह फरमा रहे उन नमाजियों के लिए बर्बादी है जो नमाज को कज़ा करके पढ़ते हैं, जो नमाज को। इसने वो आयत न पढ़ी। पहला हिस्सा कहने लगा शराब पीने वाले के लिए कोई बर्बादी का हुक्म कुरान में नहीं आया, बल्कि किन के लिए हुक्म आया है? अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम, बताएं जो फर्ज की तौहीन करे। और इधर सरकार फरमाए जो सुन्नत की तौहीन करे। किस चीज की तौहीन करे? सुन्नत की तौहीन करे। अब बताएं ये 6 काम जो मैंने सरकार मदीना अलैहिस्सलाम की जुबान में आप भाइयों तक पहुंचाए हैं, इनमें से कौन सा काम है जिसको यजीद ने किया ना हो? बोलने तो सही यार, कोई काम ऐसा है जो उसने ना किया हो? तो फिर अब भी बंदा कहे नहीं जी वो जन्नती है, तो फिर जहन्नम में कौन जाएंगे भाई? अगर ऐसे लोग ही जन्नत को जाएं तो फिर हम तुमसे पूछते हैं जहन्नम में फिर क्या रब ने पत्थरों को डालना? जहन्नम में रब ने फिर दरख्तों को डालना? जहन्नम में इंसान जाएंगे और ऐसे इंसान जाएंगे जिस तरह का यजीद था, या जो आज यजीद को अपना लीडर मानते हैं, जो आज यजीद को अपना लीडर समझ नहीं आती। इनके घर को कोई बंदा जाके फना कर दे, हाथ में गन ले ले और इनके पूरे खानदान को जाके फना कर दे जुल्म, और फिर बंदा इनके घर का जो एक बच्चे उससे पूछे तेरे नजदीक ये जनती है ना, तो क्या कहेगा? बंदा पूछे ये तेरा लीडर है ना, क्या जवाब देगा? वो क्या जवाब देगा? यही कहेगा नहीं ये जहन्नमी है, ये मेरा लीडर हो सकता। जो तेरे खानदान को ज़बह करे वो तो तुझे जहन्नमी नजर आए, जो तेरे खानदान को जुल्मन ज़बह करे वो तुझे अपना लीडर नजर नहीं आता। तेरा खानदान क्या है? पूरी दुनिया के मुसलमान एक तरफ खड़े हो जाए, पूरी दुनिया के हमारे जैसे आम लोग एक जानिब खड़े हो जाए, मेरे सरकार मदीना अलैहिस्सलाम के एक फर्द की मिसाल देता हूँ। उस बेईमान ने तो पूरे कबीले को ज़बह किया। फ़कत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की मिसाल देता हूँ। मेरा ये ईमान है, मेरे इमाम की पाँव की खाक के बराबर भी हम नहीं हो सकते। जिसने उन्हें ज़बह किया, शहीद किया, वो तुझे जन्नती नजर आए, और जो तेरे घर को जुल्मन ज़बह करे वो तुझे जहन्नमी नजर आए। ये फिर उल्टी मंतिक है कि नहीं है? हालांकि मेरे या तेरे घर वालों का उनसे कोई तकाबुल हो सकता ही नहीं। वो बड़े नफूस कुदसिया है, हमें पता नहीं है। उम्मीद तो है कि अल्लाह सरकार के तो खैर जन्नत अता करेगा, लेकिन कोई लिख के तो नहीं दे सकता कि मैं जन्नती हूं। हमें इसका पता नहीं, उम्मीद है रब चाहेगा सरकार के वसीले से दे देगा। हम किस दर्जे के हैं? और जिनको उस बेगैरत ने ज़बह किया उनकी शान देखें। सरकार फरमाते हैं इन्नल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अहले जन्नत। तिर्मिज़ी में सिद्दा में हदीस बाबुल मनाक़िब में मौजूद। फरमाया लोगों मेरा हसन और मेरा हुसैन
یہ جنتی نوجوانوں کے بھی سردار ہیں۔ گویا یہ جنت ایک سلطنت ہے، جنت ایک علاقہ ہے۔ فرمایا اس علاقے کی سرداری رب نے میرے شہزادوں کو دے رکھی ہے۔ جو جنت کے سردار ہیں، جو ان کو ذبح کرنے والا ہے، تیرے نزدیک وہ جنتی ہے، تو پھر تو اپنے آپ سے پوچھ، تیرا یہ جو ایمان ہے یہ یہودیوں سے ملتا ہے یا مدینہ منورہ کے مسلمانوں سے جا کے ملتا ہے؟ تجھے خود تیرا وجدان کہے گا یہ مدینہ کے مسلمانوں جیسا ایمان نہیں ہے، بلکہ وہاں تو خلیفہ اول سیدنا صدیق اکبر شہنشاہ صداقت رضی اللہ عنہ کا فرمان سنے، جو آپ نے سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی بارگاہ قدسیہ میں عرض کیا تھا، عرض کیا کہ ہے شہزادی کنیز، میں اور میری اولاد ہم سب کے سب آپ کے در کے خادم اور نوکر ہیں، آپ ہمیں جیسا حکم دیں میں بھی اس حکم کی تعمیل کے لیے حاضر ہوں، میری ذریت بھی اس حکم کی تعمیل کے لیے۔ یہ خلیفۃ المسلمین ہے۔ جو خلیفے ہوتے ہیں وہ ایسے ہوتے ہیں، وہ سرکار کے گھر والوں کے نوکر و خادم ہونے کا دعویٰ رکھتے ہیں، حالانکہ پورے لوگوں کے اس زمانے کے مسلمان کے آپ حاکم وقت تھے، خلیفۃ المسلمین تھے۔ اس کے بعد سیدہ فاطمہ سرکار سے نسبت رکھنے والی آپ کی شہزادی کو کیا کہہ رہے ہیں؟ میں بھی اور میری ذریت بھی آپ کے گھر کے خادم ہیں، آپ کے گھر کے۔ ایسے لوگ ہوتے ہیں ایمان والے، ایسے لوگ ہوتے ہیں۔ ادھر آپ فاروق اعظم کی طرف جائیں، فاروق اعظم نے حدیث سنی نا سرکار سے، قیامت کے دن تمام حسب و نسب کیا ہو جائیں گے؟ ٹوٹ جائیں گے، الا حسبی و نسبی، فرمایا میرا حسب نسب قیامت کے دن بھی باقی ہوگا، سرکار کی رشتہ داری قیامت کے دن بھی باقی ہوگی۔ فاروق اعظم نے سوچا کہ اب سرکار کی ذریت میں سے کسی عورت سے، کسی سیدزادی سے نکاح کرنا چاہیے تاکہ ان کی برکت سے ہمارا نسب بھی اس دن بحال رہے۔ شیعو تمہاری کتاب ہے، انوار نمانیہ ہے، جلد نمبر 1 ہے، شیعو تمہاری کتاب ہے، الفروع من الکافی ہے، باب النکاح ہے، تمہارے بڑوں نے لکھا ہے۔ سیدنا فاروق اعظم مولا خیرات کی بارگاہ میں عرض کی حضور اس حدیث پر عمل کرنے کی غرض سے کہ چلو میرا رشتہ بھی اس دن نہ ٹوٹے، میں آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں۔ آپ کی شہزادی ام کلثوم، جن کے باپ کا نام علی المرتضیٰ ہے، جن کی والدہ کا نام سیدہ خاتون فردوس فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ ہے، جن کے بھائیوں کا نام امام حسن اور حسین ہے، میں اس کے لیے اپنا رشتہ لے کے آیا ہوں۔ مولا کائنات نے فرمایا بھائی عمر میں مشورہ کر کے آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے گھر والوں سے مشورہ کیا اور حضرت سیدنا فاروق اعظم عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو آپ نے پیغام بھیجا کہ ہم اس بات پہ ایگری ہیں، ہم اپنی شہزادی کا نکاح آپ سے کرنے کے لیے تیار ہیں۔ فاروق اعظم اتنے بڑے حکمران ہونے کے باوجود مولا کائنات کے گھر میں نکاح کرتے ہیں تو کس غرض